वेलकम बैक। आज हम बात कर रहे हैं IDPs की रिहैबिलिटेशन और रिपैट्रिएशन की। आपने कैंप्स भी देखे, IDPs की बात सुनी, ऑफिशियल्स की बात सुनी। इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं UNHCR के जनाब मताउल्लाह हसन चंगेज़ साहब, जो कि डायरेक्टर रजिस्ट्रेशन हैं। अस्सलाम वालेकुम चंगेज़ साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। चंगेज़ साहब, UNHCR ने IDPs के कैंप्स को इस्टेब्लिश करने में बहुत मेजर रोल प्ले किया, तो आप मुझे ये बताएं कि ये जो एक इन्फ्लक्स ऑफ ह्यूमैनिटी था, इसको आप लोगों ने कैसे मैनेज किया? बीबी इस तरह है कि UNHCR की हिस्ट्री है कि डीलिंग विद रेफ्यूजीज एंड IDPs ऑल ओवर द वर्ल्ड। तो दिस वाज नॉट द फर्स्ट टाइम कि UNHCR इतने बड़े कैंप्स एस्टैब्लिश करने में इन्वॉल्व था। या इससे हमने आज से बहुत अर्सा पहले जब अफगान इन्फ्लक्स आया था 80s में, तो मोर देन 100 कैंप्स एस्टैब्लिश किए थे ऑल ओवर द प्रोविंस एंड सम अदर पार्ट ऑफ कंट्री एज वेल। इसके बाद वी वर आल्सो इन्वॉल्व इन सम ऑफ द एस्टैब्लिशिंग ऑफ सम ऑफ द कैंप्स इन अर्थक्वेक एज वेल। तो दिस IDP सिचुएशन वाज येट अगेन अ चैलेंज, लेकिन with the grace of God, we are able to manage all these camps. एक मेजर कंप्लेंट जो हमारे सामने आया when we were visiting these camps, वो था कि उनकी प्रॉपर रजिस्ट्रेशन नहीं हो रही, तो इसकी क्या वजह होगी? नहीं, बेसिकली रजिस्ट्रेशन वी आर पार्ट ऑफ रजिस्ट्रेशन। हम गवर्नमेंट को टेक्निकल असिस्टेंस रजिस्ट्रेशन पे दे रहे हैं, बट गवर्नमेंट इज द की पॉलिसी मेकर और डिसीजन मेकर जो बताती है कि भाई आप रजिस्ट्रेशन रिज्यूम कर दें या रजिस्ट्रेशन बंद कर दें या फला एरिया के लोग आप रजिस्टर कर सकते हैं। तो द इशू इज कि ये बेसिकली गवर्नमेंट का रोल है। दूसरा, जहाँ तक बात आपने नादरा के मुतालिक की, हमारे यहाँ कोई मेजर उनके साथ डिफरेंसेस या कुछ इस किस्म की कोई बात नहीं है। नादरा ने हमें एक टेक्निकल असिस्टेंस दी है, जो उनके पास ऑलरेडी CNIC का डाटा है, उससे हमें जो हमारा रजिस्ट्रेशन का डाटा है, दे फिल्टर द एंटायर रजिस्ट्रेशन डाटा थ्रू दैट पर्टिकुलर डाटा। तो ऐसा हमारा नादरा के साथ उसने दे वर वेरी इंस्ट्रूमेंटल इन हिज एंटायर प्रोसीजर। सो आई वुड नॉट से कि हमारे इनके साथ इस किस्म की मसला है। कई छोटे कैंप्स को ये बहुत कंप्लेंट्स हैं, एज यू नो बहुत से NGOs हैं जो कैश डोनेशंस दे रहे हैं, तो कई जो छोटे कैंप्स हैं उनको बहुत ये कंप्लेंट्स हैं कि उनको NGOs की तरफ से कोई चेक्स या कोई कैश नहीं मिली, तो इसका आप लोग कोई हल ढूंढ सकते हैं? मैम, एक तो इंडिविजुअल डोनेशंस हैं, लोग अपने से कैंप उनके पास जो डोनेशंस होती हैं वो मुख्तलिफ कैंप जाके वहाँ पे वो डोनेशंस पे कर देती हैं। दे हैव सेट देयर ओन क्राइटेरियाज ऑफ पेइंग दोस। तो वो इंडिविजुअल डोनेशंस लोग आते हैं मुख्तलिफ जगहों से। वी कैन नॉट, देयर इज नो मैकेनिज्म टू स्टॉप पीपल फ्रॉम कमिंग आउट एंड गिविंग डोनेशंस। जहाँ तक बात होगी गवर्नमेंट सपोर्ट की, तो दे आर जो गवर्नमेंट जो फाइनेंशियल असिस्टेंस इनको पे कर रहा है थ्रू दिस कैश UBL कार्ड और व्हाटएवर, इसका एक बाकायदा एक स्केड्यूल है विच दे आर फॉलोइंग फ्रॉम लाइक दे स्टार्टेड इन नौशहरा डिस्ट्रिक्ट, फिर वो मूव इन आफ्टर completion of नौशहरा डिस्ट्रिक्ट both in camp and outside camps. Then they went to Charsadda. Now they're planning to start very soon, or they have started in Mardan, and similarly they'll move to other districts as well. So this will happen step by step, I believe. Do you think ये जो feeling of deprivation है कि they're not getting proper food and there's a lot of complaints about food, तो ये फिर इन ये जो नए visa debit cards मिलेंगे, then they'll be more independent, ये problems तो फिर हल हो ही जाएंगे? वी आर होपफुल कि भाई ये प्रॉब्लम हल हो जाए, बट जहाँ तक फूड के मुतालिक आपकी कंप्लेंट्स हैं, तो देयर इज अ फीलिंग कि इनिशियली जब ये लोग कैंप्स में आते हैं तो इनको कुक फूड देते थे मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से, जो इनिशियल एक रिलीफ की तरह, मतलब दे वर नॉट सेटल्ड येट इन द कैंप, देयर वाज नो मैकेनिज्म। तो उसके बाद एक वंस दे आर सेटल्ड डाउन, तो उसके बाद फिर इनको ये ड्राई राशन देते हैं टू दिस इज टुवर्ड्स देयर स्टेबिलिटी। और एंड ऑफ कोर्स एक दफा द मोर दे विल गेट दिस मनी वंस, so there will be more sustainability among themselves. But in these Mardan camps, the World Food Organization is helping them with all the food
staff for these? جی وہ WFP ورلڈ فوڈ پروگرام ان کو ڈرائی راشن دے رہا ہے. ہاں. تو اس میں جی ایک اور بہت بڑا ایشو ہے کہ وہ جو خواتین تھیں جن سے I had to like converse in Pashto because انہیں اردو نہیں آتی تھی, تو وہ ان کی یہ کمپلینٹس تھیں کہ یہ تو کوئی انگریزوں کا پیکیج ہے کہ ہمیں پلیٹ اور کانٹے اور چھری دی جاتی ہے, اور اگر ہم نے خود گھر میں پکانا ہے تو ہمارے پاس دیگچیاں اور توے اور اس طرح کی چیزیں موجود نہیں ہیں. تو اس کو آپ لوگ حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ میڈم جو انیشلی یہ لوگ کیمپ آتے ہیں تو مطلب جو UN کا اسٹینڈرڈ پیکیج ہے, آئی ڈاؤٹ کہ اس میں کانٹے اور چھریاں اس قسم کی, وہاں ایک دو اسپونز ہوتے ہیں بڑے جو نارملی آپ کو کوکنگ میں بھی کام آتے ہیں اور دین ڈسٹریبیوٹنگ ان پلیٹس اس کے لیے بھی آپ کو کام آتے ہیں. وہ ایک اسٹینڈرڈ کچن سیٹ ہے جو لوکلی ہے, ہم نے مطلب وی ہیو ناٹ پرچیز اٹ فرام آؤٹ سائڈ یا کہیں باہر, لوکلی پرچیز ہوا ایک کچن سیٹ ہے along with that some other items. اچھا ایک اور بات جی مجھے پلیز بتائیں کہ یہ رجسٹریشن کیوں ٹیمپرریلی روک دی گئی ہے؟ اس سے ان میں بہت پینک پھیلا ہوا ہے بیکاز اب کارڈز ایشو ہو رہے ہیں اینڈ وداؤٹ رجسٹریشن تو دین دے ول ناٹ بی گیٹنگ دس ڈیبٹ کارڈز. میڈم اس جو رجسٹریشن کو اسٹارٹ کرنا ہے یا بند کرنا ہے, جہاں تک یہ گورنمنٹ کی ڈیسیژن ہے. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے جی. اگر وہ اسٹارٹ کرتے ہیں وی آر جسٹ ٹیکنیکل سپورٹ ان ٹرمز آف رجسٹریشن. ٹھیک ہے. تو اف دے ریزیوم اٹ whenever they want, وہ اس حساب سے وہ شروع کر سکتے ہیں. But are you also making parallel lists and sharing it with NADRA? No, there's only there are two different type of database. ایک ہے جو کیمپ ریلیٹڈ ہیں جس میں صرف ہم کیمپ کی رجسٹریشن دیکھتے ہیں. وہ آپ دیکھتے ہیں آپ کی آرگنائزیشن؟ جی وہ ڈیٹا ہمارے پاس ہوتا ہے, وہی ڈیٹا ہم نادرا کو دیتے ہیں, وہی ڈیٹا نادرا پھر فردر اس کو پیوریفائی کر کے یا ویریفائی کر کے واپس باقی سب اسٹیک ہولڈرس کو دے دیتا ہے, whoever is willing to work in camps. جی تو جی آپ کے اندازے سے تقریباً کتنے لوگ ہوں گے اب تک جو رجسٹر ہو گئے ہوں گے؟ کیمپس میں تو کوئی 2.5 لاکھ سے زیادہ ہیں. تو واٹ اباؤٹ دا پیپل جو لوگوں کے گھروں میں ٹھہرے ہوئے ہیں who are staying in different schools and all these places? وہ رجسٹریشن علیحدہ سے ہے جو منسٹری آف سوشل ویلفیئر کنڈکٹ کر رہی ہے, and NADRA is also part of this registration میں they are also part of that registration. اور تو پھر your organization, Ministry of Social Welfare and NADRA are working hand in hand as far as the registration is concerned. In host community. اوکے جی. جو لوگ ہوسٹ کے پاس رہ رہے ہیں یا رینٹڈ ہاؤسز میں رہ رہے ہیں یا اسکول یا کسی اور پبلک پرائیویٹ بلڈنگز میں رہ رہے ہیں. تو is the local population, the IDPs aware of this کہ انہوں نے کس سے رجسٹریشن کوانی ہے؟ اس میں تو the bulk of IDPs are registered outside camps. اچھا. کیمپس میں تو 2.5 لاکھ کے برابر کوئی انڈیویجولس ہیں, whereas اگر آپ ٹوٹل پاپولیشن دیکھیں جو یہ 2.7 اور بٹوین 2.6 یا 1.8 آ رہی ہے, تو اس میں بلک آف دیز پیپل آر لیونگ آؤٹ سائڈ کیمپس. آپ کا بہت بہت شکریہ چنگیز صاحب فار بینگ ود اس ٹوڈے, بہت مہربانی. ہم نے اپنے آج کے پروگرام میں IDPs کی موجودہ صورتحال کا جائزہ لیا, ان کی مشکلات سنی. اس سلسلے میں ہم نے حکومت اور پرائیویٹ اداروں کا موقف بھی سنا. میں سمجھتی ہوں کہ IDPs کی دوبارہ بحالی کے لیے ہم سب کو حکومت اور افواج پاکستان کے ساتھ مل کر مشترکہ کوششیں کرنی ہوں گی تاکہ ان کی مشکلات پر جلد از جلد قابو پایا جا سکے. دوسرے پاکستانیوں کی طرح میں امید کرتی ہوں کہ ہماری حکومت مانسون کی بارشوں سے پہلے متاثرہ لوگوں کی باعزت واپسی کا انتظام کر لے گی. کل کے پروگرام میں ہم حکومتی اقدامات کا جائزہ لیں گے جو ان IDPs کی ریہیبلیٹیشن اور ریپیٹریشن کے لیے کیے گئے ہیں. تب تک مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.